Win Ehsan Builders and Developers and Tax Sirat Lenovo presents All Out जीतेगा पाकिस्तान HBL PSL सीजन 8 की ऑल इम्पॉर्टेंट ट्रांसमिशन में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आपकी टीम जीत गई है। अगर मैं कराची की बात कर लेता हूं जहां से हम शो कर रहे हैं, वैसे तो तमाम पाकिस्तान हमारा और तमाम टीमें हमारी हैं, जीतेगा पाकिस्तान, लेकिन कराची की हार पे तो इतने लोग आके कॉल कर रहे थे, तो जीत पे भी तो आके कुछ सेलिब्रेशन कर लें कि आज आपकी टीम ने अपसेट नहीं होने दिया। आज लाहौर कलंदर्स के खिलाफ एक बड़े मार्जिन से 67 रन से फतह हासिल की। शुभ भाई 67 रन से फतह जो है वो 67 रन से फतह आपके ख्याल में अपसेट में आएगी? मैंने कल बोला था कि अगर कराची जीती तो ये अपसेट होगा। अच्छा, मैं एक और चीज़ करता हूँ, मैं सॉरी करता हूँ, सॉरी इस बात की। कल मैं एक प्रोग्राम में हसन अली फास्ट बॉलर का नाम ले रहा था। आप वो एहसान की बात कर रहे थे। वो एहसानुल्लाह की मैं बात कर रहा था। तो मैं भी ये अपसेट पे ही बात करूं या मुल्तान वाले मैच की थोड़ी बात करूं? नहीं, अपसेट कैसे हो गया? मुझे सिर्फ ये तो समझा दें थोड़ा सा, कैसे एक टीम दो लड़के मैच हारी है, हम ये बात कह रहे थे, अपसेट कैसे हुआ? ठीक है, अपसेट कैसे हुआ पहले तो ये बताएं, मैंने कब बोला कि लाहौर कलंदर जीतेगी? मैंने कब बोला? वो क्या पेशावर दलवी से खेल रहे थे? हाँ, मैच किसका था? मैच था कराची का और लाहौर का। और जीतेगी इस्लामाबाद? नहीं, तो मैंने क्या बोला, अगर लाहौर कराची जीती तो ये अपसेट होगा, तो मेरे नजर में ये अपसेट है। कराची जीतेगी। 67 रन से सर अपसेट होते हैं? देखिए, अगर मैं बात कह रहा हूँ, जिम्बाब्वे और वो खेल रहे हैं, मिसाल के तौर पे पाकिस्तान और जिम्बाब्वे जीत जाता है। मेरी सोच है और जिनको जो मेरे को देख रहे हैं वो मेरी बात को समझ गए। आप लोग ये समझते हैं कि जब अपसेट होता है तो वो साल 1 या 2 रन से होगा। फेवरेट मतलब जो अभी टीमें फेवरेट भी हुई हैं, मुल्तान वो तो 1-2 रन से आ रही हैं, तो वो क्यों आ गई? सामने मतलब रिजल्ट आ जाए ना, तो रिजल्ट अपसेट होता है, भले चाहे 100 रन का हो, 50 रन का हो या 10 रन का हो। शुएब भाई देखें, नहीं आप उनसे कह दीजिए मेरे भाई वही बात है। शुएब भाई सिर्फ एक आदमी से बात करते हैं यहाँ पे। नहीं, आप मेरे एंकर हैं, आप मतलब आप शुएब भाई सिर्फ एक आदमी से बात करते हैं, उसी से ही लगाव रखते हैं। भाई वो कह रहे हैं अपसेट तो अपसेट होता है, चाहे 100 रन से हो चाहे 5 रन से। नसीम भाई अपसेट जब बराबर में बैठे हुए एहतियात से खेल रहे हो लालू, मैं बताऊं बहुत। नसीम भाई अपसेट जब खिलाया जाता है जब कोई मीडियोकर टीम आपके साथ सामने खेल रही हो ना। तो यहाँ शुएब भाई कह रहे हैं अपसेट है, तो ये खाली कराची किंग्स की बेइज्जती नहीं कर रहे, मगर एक क्रिकेटिंग सेंस नहीं बना रहे। उसकी वजह ये है कि स्कॉटलैंड नहीं, एक मिनट यार, नहीं नाम मेरा आया, लोग प्रैक्टिसों में जाके आउट करके इतनी बड़ी बातें कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और यहाँ इतना बड़ा वो यार क्रिकेटिंग बात आपसे कह रहा हूँ, मैं क्रिकेटिंग आपसे बात कर रहा हूँ। क्रिकेटिंग बात मेरा नाम नहीं ले, आप एक चीज बोल रहे हैं तो उसके जवाब में मैं बात कर रहा हूँ ना। मतलब ये आपने अपसेट की बात की तो अपसेट पे आपके नाम लेके बात करूंगा। अगर आप क्या कहते हैं, मैं आपकी रिस्पेक्ट करता हूं एज ए क्रिकेटर और एज में भी, मगर इसका मतलब ये नहीं कि आप क्या कहते हैं ऑन एयर बैठ के किसी को रिडिक्यूल करें। आपको ये राइट किसी ने नहीं दिया। नहीं, तो मैंने किसको करा है? नहीं, किसको करा? आप डायरेक्ट डिस्कशन बनी हुई है। नहीं, कोई डायरेक्ट नहीं हो रहा। मेरे से नसीम ने सवाल करा कि मैं नसीम साहब को ही जवाब दे रहा हूँ। अच्छा, मुझे बता रहे हैं आप शुएब भाई को नहीं कह रहे, आप मुझे देख के बात कीजिएगा। बात ये है, प्लीज मैं आपको ही देख के बात कर रहा हूँ, मुझे वहां देखने की जरूरत नहीं है। बात यह है कि क्रिकेटिंग बात हो रही है। अपसेट उसको कहते हैं जहां एक मीडियोकर टीम हो और वो हरा दे किसी सुपीरियर टीम को। कराची किंग्स कहीं से मीडियोकर टीम नहीं है। आप उनके ऑन पेपर खाली प्लेयर्स देख लें, वो प्लेयर्स हैं, वो स्टैट्स हैं जो कि दूसरी टीम जो खेल रही थी उसके मिडिल ऑर्डर में कामरान गुलाम, सिकंदर और आप जिन प्लेयर्स को खिला रहे हैं, हुसैन तलत, इनका क्या मिर्जा बेग, इनका क्या रिकॉर्ड है जो आप डेविड वीजा, लियाम डॉसन? नसीम भाई, इनका क्या रिकॉर्ड है जो ये कहा जा रहा है कि जी ये अपसेट हुआ है? ठीक है ना। आप कराची किंग्स का मिडिल ऑर्डर देखें, आप बॉलिंग लाइनअप देखें, जो क्रिकेटर होगा और क्रिकेटिंग सेंस रखता है और जज्बात से बात नहीं करता ना, वो ऐसी बात नहीं करेगा। तो बात यह है कि ऑन पेपर कराची किंग्स बेहतर टीम थी। वो अलग बात है कि उनका क्या किसी रीजन से भी वो हार रहे थे, वो क्या रीजंस थे वो सब जानते हैं, ठीक है। मगर ऑन पेपर वो स्ट्रांग टीम थी, आज उन्होंने वो प्रूव किया और ये कराची के लिए बाउंस बैक करने का मौका है, जबकि मैं मेरी सपोर्ट हर। अच्छा, एक और चीज ये बताइएगा कि शाहीन शाह अफरीदी और हारिस रऊफ आज जो उनसे एक्सपेक्टेशन थी, एक तो बॉलिंग डिपार्टमेंट ही उनका इन दो की वजह से स्ट्रांग दिखाई दे रहा है। अभी राशिद खान भी नहीं है, एक ने 4 ओवर में 35 रन दिए, एक ने 4 ओवर में 39 रन दिए शाहीन शाह अफरीदी ने। तो
इकोनॉमी रेट जिनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि टीम को रोकेंगे वो भी नहीं। नसीम भाई देखें, पहली बात ये है कि बॉल स्विंग नहीं कर रहा, ठीक है, फास्ट बॉलर्स का, तो पिच के ऊपर ना ऐसा कोई घास है और आपने किसी भी बॉलर का एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्विंग होते हुए नहीं देखा। तो अगर आप शाहीन आफरीदी अगर शुरू में इस तरह इन स्विंग करके पकड़ते हैं बैट्समैनों को, अगर वो उस तरह कुछ करते इनिशियली तो फिर तो आप डिग इन कर सकते थे, ठीक है ना। मगर अगेन वो गोरा माइंडसेट, अग्रेसिव क्रिकेट, बड़े प्लेयर जितने होते हैं ना वो अच्छे बॉलर्स पे अग्रेशन दिखाते हैं, और आज विंस ने और वेड ने दोनों ने वही किया। उन्होंने दिखाया कि वो ऑस्ट्रेलियन माइंडसेट के साथ और इंग्लिश क्रिकेट जिस तरह आपको पता ही है कितने वो मेंटली स्ट्रांग हैं, उन्होंने शाहीन शाह अफरीदी, रऊफ को सेटल नहीं होने दिया। उनको 9 रन 10 रन के स्ट्राइक रेट अटैक उन्होंने किया, जो स्टार्ट था वो काउंटर अटैक कर गए उन्होंने। हालांकि शर्जील को बिठाना बहुत बड़ा डिसीजन था, इतना आसान डिसीजन नहीं था। मगर मैं वसीम अकरम को इस बात के ऊपर अप्रिशिएट करता हूं कि उन्होंने अपने मेन बैट्समैन को बिठा के और नीचे से प्रमोट किया वेड को ऊपर, जो कि 7वें 8वें नंबर। हालांकि पहले मैच में उन्होंने ओपन करवाई थी, देन ओपन करवाई उन्होंने। अब क्या कराची किंग्स ऐसी टीम थी कि हम ये कहें कि ये हारी जाएगी, ये जीत नहीं पाएगी पहले 3 मैचेस के बाद, जिसमें 2 मैचों में साथ उन्होंने फाइट भी की थी और करीब लेके गए थे मैच को, आखिर तक लड़ते हुए गए थे। एक मैच में तो शोएब भाई ने खुद कहा था कि आज कराची किंग्स जीतेगी, और इतनी मुश्किल मौके पे इन्होंने वो प्रेडिक्शन की थी कि हम सब ने तालियां बजाई थी शोएब भाई के लिए कि शोएब भाई आपने कमाल प्रेडिक्शन की, और वो कह रहे थे कि ये मैच कराची लेके जाएगी अगेंस्ट पेशावर ज़ल्मी। क्या कराची ऐसी टीम है कि हम बहुत लाइट प्रेडिक्शन उसके बारे में कर लें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आई टोटली एग्री विद आफिफ भाई's कमेंट्स कि कराची एक ऐसी टीम नहीं है। और अगर हम लोग लाहौर के हम लोग प्लेयर्स के, और चले ओपनिंग पे तो हम जा नहीं रहे, अगर हम मिडिल ऑर्डर पे आ जाएं तो कोई इनका कंपैरिजन नहीं है। सारे कराची के अगर हम सारे प्लेयर्स उठा लें तो उनके सारे आउटस्टैंडिंग रिकॉर्ड्स हैं और सारी स्टैट्स उनकी वो मैच ही नहीं है बिल्कुल भी। प्लस हम लोग शाहीन और रऊफ पे आए तो जो एक्सपेक्टेशंस थी उनकी, क्योंकि पहला मैच उन्होंने मुल्तान में खेला था, मुल्तान के खिलाफ, तो कराची में उनका पहला मैच था, तो और जैसे कि उन्होंने बोला कि बॉल स्विंग भी नहीं हो रहा था। और प्लस आई वुड लाइक टू अप्रिशिएट वसीम अकरम दैट उन्होंने शर्जील को बिठा के अच्छा डिसीजन लिया, और ये मिडिल ऑर्डर को और बैटिंग में चेंजेस उनके लिए वर्क कर गई। उसके बाद मीर हमजा की रिप्लेसमेंट में आकिफ जावेद जो आए, उन्होंने अपने आप को प्रूव किया, हालांकि उनको ड्राफ्ट में किसी ने लिया नहीं था, तो उनके लिए एक अच्छी चीज़ साबित है। प्लस अब कराची के लिए बहुत अच्छा मौका है, उन्होंने वैसे अपने आप को प्रूफ तो कर दिया। एक बड़े मार्जिन से 67 रन मार्जिन से हराना कोई छोटी बात नहीं है, और डिफेंडिंग चैंपियंस को हराना। और मैं लास्ट सीजन पे जाऊंगा, लास्ट सीजन कराची 10 में से 8 मैच हारा था, उनमें से जो 2 जीता था उन 2 में से एक वो लाहौर कलंदर्स के खिलाफ ही जीता था, अपने होम ग्राउंड में ही। बिल्कुल सही बात है। नदरा, लाहौर कलंदर्स क्या इस बैटिंग लाइनअप के साथ आपको लगता है कि ये अपने टाइटल का दिफा करने में कामयाब हो जाएंगे? ठीक है, राशिद खान भी आ जाते हैं तो भी जो ये एक जो शोएब भाई को हम फिर क्रेडिट यहाँ पर देंगे कि पहले दिन इन्होंने कहा था कि फ़खर जमान अगर परफॉर्म करेंगे, पहले मैच में फ़खर ने परफॉर्म किया तो वो एक हारी बाजी जीतने में कामयाब हो गए थे। लाहौर कलंदर्स अगेंस्ट मुल्तान सुल्तान जो एक मैच हारे वो कलंदर से ही हारे हुए थे। लेकिन क्या इस बैटिंग को पे टाइटल जीतने का रिलाय हो सकता है, दिफा करने का रिलाय हो सकता है? मुझे लगता है लाहौर कलंदर को थोड़ा स्ट्रगल ज़रूर करना पड़ेगा। जैसे कि बैटिंग ऑर्डर की बात हो रही है, इस दफ़ा हफीज़ की भी खिदमात हासिल नहीं है, वो कोई ग्लैडिएटर्स में आ गए। लास्ट ईयर हफीज़ ने आखिरी के मैचेस में बहुत शानदार परफॉर्मेंस दी थी, और यही वजह थी कि इनकी जीत में जो है वो अहम किरदार भी अदा किया था। अभी देखिए राशिद खान आ भी जाते हैं तो मेरा नहीं ख्याल है कि इस हद तक जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होगी। गो कि वो अच्छा खेल रहे हैं, इनकी बैटिंग बॉलिंग साइड बहुत स्ट्रांग है, लेकिन ये है कि बैटिंग में थोड़े से इनके ज़्यादा लैप्सेस हैं, इतना ज़्यादा नहीं है। फ़खर जमान को भी अपनी परफॉर्मेंस पे बहुत ज्यादा तवज्जो दें, क्योंकि देखिए जब आप बहुत ज्यादा रिलाई करने लगते हैं किसी भी एक बैट्समैन को, T20 है, लेकिन हर मैच में फ़खर जमान ही परफॉर्म नहीं कर सकते। जिस तरह से हम यहाँ पर कहते हैं कि जी कराची किंग्स में सिर्फ शोएब मलिक नहीं कर सकते, तो आज कराची किंग्स के दूसरे प्लेयर्स ने परफॉर्म किया, तो हर एक को अपनी कैपेसिटी में कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। वरना अगर आप नहीं करेंगे और सिर्फ आप सोच लें कि जी फ़खर जमान ही हमें जितवा देंगे या राशिद खान आ रहे हैं तो उनकी जो क्या नाम है स्पिन
اوپن اٹیک سے ہم کچھ کر لیں گے، ایسا نہیں ہے. آپ اپنی جگہ، کامران غلام نے آج کیا لیکن اتنے زیادہ سکور جو کہ ان سے ہوپس لگائی جاتی تھی وہ نہیں کر پائے. شاید ہوپ نہیں چلے جن سے ہوپس ہوتی ہیں، وہ بھی کوئی خاص مطلب پرفارمنس نہیں دے رہے. عاقف کی بات کر رہے تھے کراچی کنگز میں. عاقف نو ڈاؤٹ پہلے بھی بہت اچھی انہوں نے پرفارمنسز دی ہیں ماضی میں، لیکن اس دفعہ ان کی پک نہیں تھی، ریپلیسمنٹ میں آئے تب بھی انہوں نے پرفارم کر لیا. تو یہ تمام چیزیں دیکھنی پڑیں گی لاہور قلندرز کو کہ ہم کہاں پر لیگ کر رہے ہیں. اس کے بعد کیونکہ اس دفعہ ٹیموں میں کافی چینجز آئے ہیں، تو ہر ٹیم جو ہے اپنی جگہ پہ بڑی مضبوط نظر آتی ہے، اسپیشلی ملتان سلطان، اسلام آباد یونائٹڈز اینڈ کوئٹہ گلیڈیٹرز، جیسے کہ رافع نے بتایا تھا. یہ تین ٹیمز نے بہت زیادہ مضبوطی نظر آ رہی ہے. اور کراچی کنگز اگر آج کا میچ ہارتی تو پھر تو ایک تو انٹرسٹ کراچی کا کم ہو جاتا، دوسرے ان کے ٹورنامنٹ میں بھی بہت ہی معدوم ہو جاتے ان کے جو چانسز تھے. لیکن اب جو ہے مزہ کچھ اور آنے والا ہے، امیدیں بڑھ گئی ہیں. اب امیدیں بڑھ رہی ہیں اور کوئی لاہور جو ہے وہ باؤنس بیک کرے گا انہی پچز پہ. شعیب بھائی اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ عماد وسیم ایز اے کیپٹن پرفارم کر رہے ہیں. پہلے میچ میں بھی وہ ایک اچھی پارٹنرشپ، کل کے میچ میں انہوں نے بولنگ میں کوئٹہ کو بالکل پھنسا کے رکھ دیا تھا، اس کے بعد اتنے رنز بن گئے. آج بھی اگر ہم عماد کی پرفارمنس دیکھتے ہیں تو بولنگ ڈپارٹمنٹ میں انہوں نے 4 اوور میں 23 رنز دے کر ایک آؤٹ کیا، 5.75 کی اکانومی تھی اور کروشل 35 رنز ناٹ آؤٹ اسکور کیے تھے. انہوں نے 19 گیندوں پہ 184 کے اسٹرائک ریٹس ہے. تو ایک شعیب ملک اور عماد وسیم اپنے ایکسپیرینس کی وجہ سے بھی کراچی کنگز کو کہیں نہ کہیں بیک بون بنے ہوئے. جس طرح دوسروں کو موقع دیا جی شعیب مجھے بھائی. امید ہے کہ آپ بیچ میں نہیں بولیں گے. عماد وسیم کے لیے میں نے پہلے ہی میچ میں کیا بولا تھا جب کہ عماد پاکستان کا ٹاپ کا آل راؤنڈر ہے، اور میں نے کیا بولا تھا کہ یہ اب نواز پہ تلوار لٹک گئی ہے. یہ تو میں نے پہلے ہی میچ میں بولا ہوا ہے ایک چیز. اچھا اب جیسے ابھی وسیم اکرم کی بات ہو رہی ہے، دیکھیں میں تو اپنی کرکٹ کی تھیوری میں کوچ تو مانتا ہی نہیں ہوں، میں کیا مانتا ہوں گیم پلانر. اچھا اور یہ جو ابھی وسیم اکرم کے لیے متعلق باتیں ہو رہی ہیں تو وسیم اکرم کا تو کوئی انوالومنٹ ہی نہیں ہے. ہارے گا تو وسیم کا کچھ نہیں ہے اور جیتی ہے تو وسیم ایک مینٹور ہے. اس کے علاوہ اس کے پاس پورا جو کوچنگ اسٹاف ہے، جو کپتان ہے، جو سینئر پلیئر ہیں، یہ سب ان کا ہے. یہ جو لوگوں کو نہیں آئیڈیا نا، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی وسیم ہی ہے تو وسیم نہیں، وسیم ایک ٹیم کا مینٹور ہے. باقی کوچنگ اسٹاف ہے، میرے خیال میں ان کا بوتا ہے اور بھی جتنے ہیں ان پہ جاتا ہے. اچھا اب میں ابھی یہ سن رہا ہوں کہ سیم نہیں ہو رہی اور سوئنگ نہیں ہو رہی، تو بیٹا یہ سیم کیسے کرتے ہیں یا سوئنگ کیسے کرتے ہیں یہ کوئی بتا دے تو پھر میں بھی وہ کروں، فالو کروں. یہ رافع بھائی سیم اور سوئنگ نہیں رافع بات نہیں، میں نے ایک جگہ ابھی یہی بات ہو رہی تھی. کون بتائے گا؟ آپ کس سے پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ کوئی بتا دے تو بلا لوں، پروڈیوسر کو بلا لوں، کس سے پوچھوں؟ جو بھی بیٹھا ہوا وہ بتا دے. بہتر بتا سکتے رافع چلیں میں پرسنل سوال کا جواب سیم اور سوئنگ چھوڑ دیں. سیم اور سوئنگ جو ہے وہ شعیب بھائی ہی بتا سکتے ہیں کیونکہ نہیں پلیز، ہو سکتا ہے میں نہیں وہ ہو رہا. ہر آدمی کی اپنی سوچ، اپنا ایکسپیرینس، اپنا تجربہ ہے. مطلب میں یہ سن رہا ہوں کہ سیم نہیں ہو رہی، سوئنگ نہیں ہو رہی. آج کی میں ایک بات بتا دوں، یہ شاداب نے کپتانی ہلکی کری ہے. رومان رئیس سیم اور سوئنگ دونوں کر رہا تھا، اس نے آؤٹ بھی کرا، اس کے بعد اس نے چینج کر دیا. وہ الگ شہر میں میچ ہو رہا تھا، میں کراچی کی بات کر رہا تھا. اچھا اب وہ کراچی کی بات ہو رہی تھی اس وقت. میں کراچی لالو آپ کو کیسے لگا؟ اس کی بات نہیں کر رہا، میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سیم اور سوئنگ ہوتی کیسے ہے وہ پوچھ. لالا یہ تو بتائیں یہ کوئٹہ کی کون سی ہوا چلی تھی کہ آپ نے بھی کہا کہ یہ اپسیٹ ہوا تھا؟ دیکھیے اب میں اس وجہ سے بھی اپسیٹ کہوں گا کہ لاسٹ ایئر سے جو 8 میچز کا بھائی نے ذکر کیا کہ لاسٹ ایئر بھی 8 میچز آ رہے ہیں اور اب آغاز بھی اتنی اچھی نہیں تھی. مجھے حیرانی یہاں پر نسیم بھائی یہ ہوتی ہے، اتنا بڑا مینجمنٹ آپ کے ساتھ ہے، اتنے پیسے دیکھیں، ہر طرح آپ کو دیکھیں، آپ بہت مضبوط ہیں. ٹیم میں بھی دیکھیں، جیسے رافع بھائی نے کہا کہ مڈل آرڈر بھی کافی مضبوط ہے. ٹاپ آرڈر میں جو آپ آج تبدیلی کی ہے اور وسیم نے جو شجیل کو باہر کیا ہے یہ بھی صحیح ہے، لیکن اتنی وہ بڑی مینجمنٹ ہے آپ کے ساتھ اور آپ اس طریقے کے رزلٹ دے رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے کراچی ایک بڑا شہر ہے، بڑے فین فالوئنگ ہے کراچی کنگز کی. مجھے حیرانی یہاں پر یہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس اتنی لانگ وہ مینجمنٹ ہے اور آپ کی رزلٹ صفر میں. میں اسی وجہ سے شعیب بھائی کا ساتھ دوں گا. ہاں شعیب بھائی کا ساتھ دے رہے ہیں آپ بالکل برابر میں بیٹھ کے. میں اندازہ کروں شعیب بھائی کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا، اب آپ نارمل ہو کے بیٹھے ہیں اور دل کی بات کریں جو آپ کے دل میں. ایک منٹ، مطلب میں جو بول رہا ہوں غلط ہے؟
نہیں میں ان کو کہہ رہا ہوں کہ نہیں تو پھر میں بات کر رہا ہوں لالو سے. نہیں ہاں لالو سے تم نے کیا بولا شعیب بھائی کا, تو میں جو بات کر رہا ہوں غصہ ٹھنڈا ہو گیا, تو میں نے جو بولا وہ غلط ہے. میں نہیں گاؤ, میں یہ کہہ رہا ہوں جو میں نے بولا وہ غلط ہے. اسی وجہ سے اپسیٹ میں بھی کہتا ہوں کہ اپسیٹ ہے یہ. اگر اپسیٹ 67 رن سے ہوتی ہے 50 سے ہوتی ہے اپسیٹ ہی کہلاتی ہے. تو اتنا وہ مضبوطی ہے سارے چاروں طرف آپ کے, یعنی کہ بولنگ میں بھی دیکھیں عامر آپ کے ساتھ ہے, لیکن وہ کمبینیشن آپ نہیں بنا. عامر اچھا بالر ہے, بالکل اچھا بالر ہے, بالکل اچھا بالر ہے, لیکن وہ کمبینیشن نہیں بنا پا رہا ہے. اتنی مینجمنٹ ہے, وہ گیم پلان آپ کی سکسیس نظر نہیں آ رہی. ایک سوال ہے, مجھے دیکھیں وراٹ کوہلی 2 سال 100 نہیں کیا اس نے, ٹھیک ہے, تو جس دن 100 کیا تو اس دن وہ فلوک تھا. اس دن وہ فلوک تھا. کسی کرکٹر نے بولا کہ آج تو کیسے 100 ہوا ہے وراٹ کوہلی سے, ٹھیک ہے نا. یہی بات ہے, آپ کی ٹیم میں 11 کی لائن اپ کے اندر 8 سٹارز ہیں کراچی کی, ٹھیک ہے. اگر وہ ہار رہے تو اپنی مسٹیک سے ہار رہے ہیں, یہ جو بھی ان کی سیاسی مسائل ہیں, وہ اپنی کیپیبلٹی پہ نہیں ہار رہے. آپ بات سمجھ رہے ہیں؟ ٹیم اتنی کیپیبل ہے آپ کے خیال میں؟ سر میں کہتا ہوں آن پیپر 25-30 ہزار T20. دیکھیں آج ملتان سلطان کی جانب سے ابرار احمد نے ڈیبیو کیا, اور ابرار احمد نے جو کمال کی پرفارمنس دی. ابرار احمد اس سے پہلے کراچی کنگز میں تھے. کہنے کا مقصد ہے کہ میں تھوڑا سا بولوں سر میں ایک سیکنڈ آپ کے پاس آتا ہوں, ہے نا. کہنے کا مقصد ہے کہ ایک کالر آئے تھے جنہوں نے یہ بات کہی, پلیئرز گنے, وقاص مقصود کہ کراچی کنگز کا حصہ تھے, کئی سارے ایسے بالر, اور عمر خان لیفٹ آرم اسپنر پی ایس ایل کا بالر تھا, بیسٹ ٹیم میں رہے نہیں. کہنے کا مقصد ہے وہ ریپلیس ہوتے چلے گئے. ابرار کی ریپلیسمنٹ یہ ایک بہت بڑا ایگزامپل ہے کہ ابرار کو تو میرے خیال ہے جج کر لینا چاہیے تھا کہ کیا اس کی وجہ میں آپ کو بتاؤں, اس کی وجہ بتاؤں, عماد وسیم انسیکیور ہوتے ہیں, جو میں نے نوٹ کیا ہے. دیکھیں پرابلم کیا ہے عماد وسیم کی, جو عمر سے ہوتے ہوں گے, یہ تو عمر سے ہوتے ہیں, مگر وہ بالکل ڈفرنٹ ہے. مگر وہ اسپنر, کیونکہ یہ 3-4 اسپنر نہیں کھلاتے. جس ٹیم کا کپتان انسیکیور اپنے آپ کو سمجھے تو پھر وہ ٹیم کیا ہوگی؟ یہ تو کپتان ابھی بنا ہے نا واپس سے, 2 سال تو بابر اعظم تھے, ٹھیک ہے. مگر بات وہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ جو اسپنر کے طور پہ میں نے آپ سے کیا بولا کہ مینجمنٹ کے ایشوز ہے, ٹیم کے ایکسپیرینس کیپیبلٹی میں ایشو نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. بات یہ مینجمنٹ کی آتی ہے کہ آپ عماد کو کپتان بنا رہے ہیں. عمر خان بیسٹ بولر کراچی کا, اے بی ڈیویلیئرز کو آؤٹ کر لیا, سارے بڑے بڑے لیجنڈز کو آؤٹ کیا اس لڑکے نے, اس کو غائب ہی کر دیا عماد وسیم نے یا مینجمنٹ نے کراچی کی. تو مقصد کیا ہے اگر کراچی نے نہیں لیا تو اس کے بعد وہ پشاور سے بھی کھیلے تھے. پشاور سے اگین وہ 1 یا 2 میچ کھیلوں گا ٹائم. دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ پلیئر کا کانفیڈنس بلڈ ہو. ڈومیسٹک کرکٹ میں وہ رنز نہیں دے رہے, ڈومیسٹک کرکٹ میں بھی بالنگ آؤٹ بھی کر رہے تھے. نسیم میں کچھ بولنا چاہ رہا ہوں, آپ ٹائم ہی نہیں دے رہے. جی آپ کو دیا جی ٹائم. دیکھیں ابھی جیسے ابرار کی بات ہوئی ہے, آج شاداب نے بھی بیٹ کپتانی کری ہے. اس کو اگر وہ مڈل میں لاتا نا بالنگ کرنے, یہ پولارڈ وغیرہ کے اگینسٹ, اور اچھی گیند کرتا. آج اس نے بہت ہی زبردست اکانومی سے بالنگ کی ہے. اور نہیں, آپ یہ دیکھو کہ اس نے نئے گیند سے اوپر آتے ہی کری ہے. جی اچھا, اور اس کو فیس کون کر رہا تھا, اس کو فیس وہ کر رہا تھا رضوان, جو انفارم بیٹ ہے. اچھا رضوان نے اس پہ کیپنگ وغیرہ بھی کری ہوئی ہے. روسو اس کو کر رہا تھا, جو دونوں انفارم ہے. اگر میں یہی کیا کہہ رہا ہوں کہ شاداب کی کپتانی, میں یہ نہیں لے لینا کہ شاداب بیٹ کیپٹن ہے. آج کے دن شاداب نے کپتانی ہلکی کری تھی. اگر کپتان یہ اس کو مڈل کے اوور میں گیند دیتا تو میرے خیال میں رنس اور کم ہوتے. اور جہاں تک اس کی کپتانی کی بات ہے, رضوان نے آج کے میچ پہ رضوان کی بھی کپتانی بہت اچھی تھی. آپ دیکھیں اس نے یہ کیا نام ہے, احسان اللہ وقت کو بیچ میں لا کے یوز کرا. تو یہ چیز چینجز کرتے ہوئے دیکھا. میں ابھی احسان اللہ پر تو آتا ہوں, لیکن بالنگ ڈپارٹمنٹ بھی ساتھ ملتان سلطانز کا بڑا سالڈ دکھائی دے رہا ہے. لیکن بیٹنگ میں بھی اگر آپ دیکھیں گے تو ایک ٹیم ورک دکھائی دیتا ہے. کہیں نہ کہیں سارے ہی کوئی چپ ان کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہوتے ہیں. یہ تیسرا چوتھا میچ ہے کہ ان میں ان کا مڈل آرڈر بھی پرفارم کر رہا ہوتا ہے, اور اگر شان مسعود سے اب تک پرفارم نہیں ہوا ہے تو باقی بیٹسمینوں نے کہیں نہ کہیں ذمہ داری لی. آج بھی 50 رضوان, روزو 36, 52 رنز اسکور کیے. ملر نے 25 گیندوں پر 32 رنز اسکور کیے. کیرن پولارڈ نے 21 گیندوں پر. لیکن وہ جو آج ملر کلر کام کر گئے تھے 208 کے اسٹرائک ریٹ سے, اس نے ایک بہت بڑا فرق ڈالا. وہ جو ہم بات بھی کرتے ہیں کہ گورے بڑا ایک ڈیفرنٹ فلیور رکھتے ہیں, جب وہ کھیلتے ہیں تو ان کا فلو ہی بالکل ڈیفرنٹ ہوتا ہے. لیکن یہ ٹیم ورک دکھائی دے رہا ہے اس ٹیم کے ساتھ. باقی تمام ٹیموں میں کمپیئر کر لیں تو ملتان ایک گڈ ٹیم ورک اب تک شو کرنے میں کامیاب ہوئی ہے. دیکھیں جی, یہ ٹیم ورک ہی ہے, اور جو ملتان کی جو اسٹریٹجی اور ٹیکٹکس ہیں, یہی چیز ان کو باقی ٹیموں سے ڈفرینٹ کرتی ہے.
اب جیسے کہ میں نے اس دن بھی بات کری تھی کہ ان کا جو مڈل آرڈر ہے وہ ون آف دا اسٹرانگیسٹ ہے ان 6 ٹیموں میں سے, کیونکہ ایک لیک کر جاتا ہے تو دوسرا پرفارم کرتا ہے, وہ ہو جاتا ہے تو پھر تیسرا. جیسے آج روسو نے آج 36 رن بنانے میں جلدی آؤٹ ہو گئے 30 بالوں پہ, لیکن ایک کیپیبل سکور کر دیا کہ ٹیم کہیں ڈاؤن فال نہیں کری. تو جو بھی پلیئر ہے وہ اگر سکور نہیں کر پا رہا تو اتنے وہ رنز بورڈ پہ کر دیتا ہے کہ ٹیم کا جو مورائل ہے وہ ڈاؤن نہیں ہوتا. اور اگر کچھ ہو بھی جائے تو ان کے پاس مڈل آرڈر میں بہت اچھے بیٹسمین ہیں. آج جیسے کہہ رہے ہیں ڈیوڈ ملر نے 52 رن سکور کیے. پچھلے میچز میں اگر ہم دیکھیں تو انہوں نے 30-40 رنز کیے تھے, لیکن وہ اتنے تھے کہ ٹیم کو ہر آدمی سپورٹ کر رہا ہے ٹیم کو. دیٹس ویری امپورٹنٹ سائن. اور پھر 13 وائڈز نادرا آج ہم نے اسلام آباد یونائٹیڈ کی جانب سے دیکھے, 13 وائڈ بہت زیادہ ہو جاتے ہیں, بہت زیادہ ہوتے ہیں, اور 13 رن سمجھ لیں آپ نے اتنی وائڈ اور یہ گیندیں بھی دوبارہ کرنی ہے, کر دیے جی, وہ گیند دوبارہ بھی کرنی ہے جی ہاں وائٹ کے بعد, اور پھر آپ کو دوبارہ چانس مل رہا ہے. تو یہ بہت ہی زیادہ اس پہ توجہ دینی ہوگی, کیونکہ آپ کی لائن اور لینتھ جو ہے نا وہ بہت ایکیوریسی کے ساتھ ہونی چاہیے, تاکہ آپ جو ہے اگر ڈاٹ کھلا رہے ہیں تو وہ زیادہ بینیفیشل ہو جائے گا رادر دین کہ آپ ان کو وائٹس دے دیں یا اس طرح کے کوئی وہ دے دیں, لیگ بائی کا رن مل جائے آپ کو. تو یہ چیز جو ہے نا اس کو ضرور دیکھنے کی ضرورت ہے. دوسرا یہ کہ آج ہم دیکھ رہے تھے لاہور قلندرز کی جانب سے شروع میں ہم نے شاہین شاہ آفریدی کو دیکھا, آج ان کی لائن لینتھ بھی نصیب مجھے لگا کہ کافی حد تک پراپر نہیں پڑ رہی تھی, گیند تھوڑی سی باہر نکل رہی تھی. آپ نے دیکھا ان کو بھی وائٹس پڑی ہیں. اچھا نادرا ایک چیز کہا تھا نا, ایوری ڈے از ناٹ سنڈے, ٹوڈے از سنڈے. یس ٹوڈے از سنڈے, یو آر رائٹ. تو آپ اسی لیے اپسیٹ ہو گیا, آپ بار بار اپنی بات پہ قائم ہیں. یہ اپسیٹ ہوا ہے کون سا, آپ سمجھے ہی نہیں. آپ نادرا سے پوچھ لیں کیا ہے. نادرا نے ملتان سلطان کے لیے بولا تھا, جی میں نے بولا تھا کہ یہ جیتے گی. یہ نہیں, ایوری ڈے از ناٹ سنڈے. آپ نے اس میچ میں بھی بولا تھا 49. آپ کی جو کمنٹس تھے نا, یعنی کہ اتنا نیل بائٹنگ میچ ہوگا کہ 49-51 دیکھیں 56 رن سے جیتے ہیں وہ. ریزلٹ کا کس کو پتا ہے, اللہ تعالیٰ کو. تو سر میں تو یہاں ایک تبصرہ کرنے آتا ہوں, یہ بتا دیں. ہاں نہیں تو میرے حساب سے اس طریقے سے میچ ہونا تھا. کیا اوور کانفیڈنٹ لگے آپ کو اسلام آباد یونائٹیڈ کے بیٹسمین؟ ہر آدمی آ کے ہٹ کر رہا ہے. نسیم بیچ میں نہیں بولنا, 2 منٹ اگر سوال کرتا 2 ہی منٹ بولوں گا. جی پلیز. دیکھیں اس میں اس نے شاداب نے بہت مسٹیک کری. جس وقت اس نے آؤٹ کر لیا تھا نا شاداب کو, تو اس کو کنٹینیو رکھنا چاہیے تھا, اسپنر کو نہیں نعمان رئیس کو. اور اس نے جو اس کے ابرار کے شروع میں گیند کروا لی نا, وہ لے کر آتا پولارڈ وغیرہ. نعمان رئیس نے ایک اوور کم بھی کیا ہے, ایک اوور کم بھی کیا, تو یہ اس نے مسٹیک کر لیا. اور پچ تو بہت اچھی تھی. یہ جتنی بھی اب باتیں ہو رہی ہیں, میں نے تو اسٹارٹ آف دی ٹورنامنٹ سے کیا بولا کہ ملتان سلطان کی آپ نے اسٹارٹ میں اپسیٹ بولا تھا نا, یہ بولا تھا 49-51 اور 56 رن سے ریزلٹ آ رہا ہوگا. نسیم اوور آل میں نے ملتان کے لیے کیا بولا ہوا ہے کہ اس کی بیٹنگ اسٹرانگ ہے. شروع سے بولا یا نہیں, اپنے منہ سے ہاں یا نہ تو کر دیا. احسان اللہ پہ بھی بات کرنی ہے. ابھی ہم نے ایک بریک کا ٹائم ہو گیا ہے, واپس آتے ہیں. تو پھر احسان اللہ, جتنے میچ آگے بڑھ رہے ہیں وہ یہ احساس دلاتے چلے جا رہے ہیں کہ یہ ایک ایسا ایلیمنٹ پاکستان کو ملا ہے بالنگ ڈپارٹمنٹ میں خاص طور پہ, کہ جس کو جتنی جلدی اگر ہم لے آتے ہیں, کیونکہ کہتے ہیں فاسٹ بالر کو جلدی لے آؤ تو بہتر ہوتا ہے. کیا یہ افغانستان کے خلاف جو سیریز ہوگی اس میں ایکشن میں دکھائی دیں گے؟ بریک کے بعد. بن احسان بلڈرز اینڈ ڈیولپرز اینڈ ٹیکسرات لینوو پریزنٹس آل آؤٹ جیتے گا پاکستان HBL PSL سیزن 8 کی آل امپورٹنٹ ٹرانسمیشن. ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہم یہاں خوش آمدید کہنے کے لیے انتظار کر رہے ہیں. ہمارے جو ٹائٹل اسپانسر ہیں بن احسان بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کے CEO فہد احسان صاحب کو, اور فہد احسان بھائی کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. فہد بھائی دعا گوئیں, اور خاص کر ریان بن احسان کے لیے ہم بہت دعا کرتے ہیں کہ درمیان میں جو طبیعت خراب ہوئی تھی, اللہ تعالیٰ آپ کی فیملی کو صحت عطا فرمائے اور جلدی آپ کو یہاں پر آپ آئیں اور ہم آپ سے بات کریں. مزمل اطہر بھائی آج آرام کیا, انہوں نے بھی ٹیکسرات لینوو کے ہمارے ریپرزنٹیٹیو ہیں, بلکہ بزنس یونٹ ہیڈ ہیں. کل ان کا ترانہ بھی ہم نے سنا تھا. زبردست قسم کے ہمارے دونوں یہ ٹائٹل اسپانسرز بھی ہیں اور کرکٹ پہ بھی بڑی زبردست بات کرتے ہیں. تو ریان اور خاص طور پہ فہد بھائی, آپ سب لوگوں کے لیے بہت ساری دعائیں ہماری پوری ٹیم کرتی ہے. شعیب بھائی دعا کرائیں گے یہاں پہ. شعیب بھائی میں آتا ہوں ابھی یہاں پہ. اپنا رافع بھائی مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو ملتان سلطان ایک ڈیفرنٹ برانڈ نظر آ رہی ہے اب تک یہ ٹیم, تو کیا لگتا ہے آپ کو کہ
یہ اس وقت ایک ٹیم جیل ہوئی ہے, اور جو ٹیم جتنی جلدی اٹس اے ٹیم گیم جیل ہو جاتی ہے وہ ٹیم جو ہے وہ ذرا زیادہ کلک کرتی ہے. اس میں احسان اللہ کا کتنا امپورٹنٹ رول ہے؟ نسیم بھائی دیکھیں, ملتان سلطان یہ پہلا سیزن نہیں ہے کہ وہ جیل لگ رہی ہے, لاسٹ سیزن اس سے پچھلے سیزن بھی ہر سیزن ان کی پرفارمنس جو ہے اپ ٹو دا مارک اوور بیلنسڈ ہوتی ہے. اچھا اس میں آپ دیکھیں ایک رضوان بڑا کروشل فگر رہے ہیں پچھلے, اگر آپ کچھ عرصے سے دیکھیں, ٹھیک ہے. اور ایک سب سے اچھی چیز جو ان کی سلیکشن میں ہے, ان کی مینجمنٹ کے اندر ہے, وہ کیا ہے, ایک جتنے بھی ان کا مڈل آرڈر سلیکٹ کرتے ہیں یہ سب کی اسٹرائک ریٹ 140 پلس ہوتی ہے, یہ 130 پلس ہوتی ہے, ٹھیک ہے. آپ رائلی روسو دیکھ لیں, آپ ڈیوڈ ملر دیکھ لیں, آپ رضوان دیکھ لیں, آپ جو باقی اینڈی فلاور جیسا دماغ ہوتا ہے, یہ بڑا کوچ کا رول تو ہے, پولارڈ کو دیکھ لیں, مینٹور کا, گیم پلانر کا. جی اب پولارڈ کو دیکھ لیں. بات وہی ہے کہ انہوں نے اپنے لوگ کیا کرتے ہیں, اوپنرز کو صرف ہائی اسٹرائک ریٹ والا رکھتے ہیں. انہوں نے مڈل آرڈر میں وہ پلیئرز ڈالے ہوئے ہیں جو کہ 4-5 پلیئرز سارے اس کیلیبر کے ہیں جو کہ پاور ہٹنگ میں بہت اچھے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ایک نہیں چل, آج تو چاروں چلے, رضوان بھی چلے, پولارڈ, ڈیوڈ ملر, رائلی روسو, سب چل گئے, ٹھیک ہے نا. کسی نے 30 کے, اور T20 کرکٹ لمبے رن کرنے کی کرکٹ نہیں ہے کہ جی کس نے آج 75 کیا. یہ امپیکٹ پلیئر ہونا چاہیے اس کے اندر, جو 15 بالنگ کھیلے 30-40 رن کر کے چلے, سچویشن کے حساب سے رن کرے, سکور کرے. تو پہلی بات یہ کہ ان کی سلیکشن, آپ کی فوٹیج بھی چل رہی ہے یہاں پر اس وقت اسکرین پر, اور آج جو آپ حفیظ کو 2 مرتبہ آؤٹ کیا آپ نے, اور یہ حفیظ ٹیم کو سمجھاتے ہوئے دکھائی دیے جو ابھی بات کر رہے تھے. صبح آپ نے بہت زبردست قسم کی بالنگ کی ہے. بابر اعظم کو آؤٹ کیا نہیں, بابر اعظم کو زلمی کے کیمپ میں تھے تو ان کو کیا کہتے ہیں لمبی بالنگ کرنے کا موقع نہیں ملا. وہ خالی آئے تھے اس سائڈ پہ تھوڑی سی ناکنگ کرنے کو, ایک سائڈ پہ پریکٹس میچ چل رہا تھا تو اس وقت خالی تھوڑا سا کرائی. مگر اینی ویز اپارٹ فرام دیٹ آپ ملتان کی بات کر رہے تھے, تو ملتان کی آپ بولنگ کے اندر اگر آپ دیکھیں احسان اللہ, جی احسان اللہ ایک, میں کہتا ہوں PSL کی سب سے بڑی چیز کیا ہے, PSL نے پاکستان ٹیم کو ایکسپریس بالرز آئیڈینٹیفائی کر کے دیے ہیں. آپ کے پاس شاہین شاہ افریدی آئے, نسیم شاہ آئے, حسنین آپ کے پاس آئے, حارث رؤف آئے, حسن علی اور نسیم شاہ تو کیمپ میں میرے ساتھ ہی ہیں, تو ان کے ساتھ ان کو ساتھ بولنگ کرنا اور ان کو دیکھنا بال کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں نا, مطلب آنکھوں کو مزہ آتا ہے دیکھ, ٹھنڈک ہے وہ جس پیس سے بال کر رہے ہیں, جی جس پیس سے وہ بال کر رہے ہیں, مطلب جگہ پہ گین کر رہے ہیں. نسیم بھائی وہ جو 130s میں باقی بالر بال کر رہے ہوتے ہیں, سری لنکن نوان ایک ہے وہ بھی 130 کے اندر بال کر رہا ہے, مگر پھر وہ کرنل زاہد ایک میرا کوئی نیا انڈکشن ہے, وہ بھی 130s کے آس پاس ہے. مگر یہ 10 کلومیٹر کا جو ایکسٹرا پیس ہے نا, آپ جب آپ سامنے دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا یار یہی فرق ہے. تو باقی بالر پھیکے لگنا شروع ہوتے ہیں فاسٹ بالرز, جہاں یہ 10-15. اعظم خان کو آؤٹ تو اسد آفریدی نے کیا تھا, لیکن آؤٹ تو کر دیا تھا احسان اللہ نے, جو ایک شارٹ پچ کیا تھا اور اس کے بعد سے جو ہلا کے رکھا تھا, ڈھونڈتے رہے میچ میں, بال ڈھونڈتے رہے, پھر وہ ایک شارٹ پچ. دیکھیں احسان اللہ کی بات یہ کہ وہ پاکستان سے آئی ہوپ کریں, 2 چیزیں ہیں, یا تو بہت جلدی بندے کو پاکستان کھلا دیتے ہیں, کیونکہ دیکھیں انٹرنیشنل لیول پہ کیا ہے, لائن اور لینتھ کا گیم ہے, بیٹسمین آپ کو ریڈ بہت جلدی کر لیتا ہے. آپ کی ویڈیوز اب PSL میں انہوں نے جو یہ کھیل کے جب جائیں گے پاکستان ٹیم آئیں گے, پورا چڑھ کے کھیل رہے تھے, آپ دیکھیے گا. میں آپ سے یہی بات, آپ کو یہ جو فرق تھا نا, ڈیوسن نے کوئی ایک گیند ایسی نہیں تھی کہ وہ تھوڑا سا ہلے, وہ چڑھ کے وہ سنگل بھی کرتے تھے, اوپر جا کے کرتے تھے. دیکھیں وہ ہمارے بیٹسمین اس طریقے سے اوپر نہیں گئے تھے. نسیم بھائی میں پھر آپ کے پاس آؤں, دیکھیں میں پہلے بھی ٹرافی کے کیمپ میں 5 سال PI کے ساتھ کھیلا ہوں, اور کیا کہتے ہیں اوور دیز میں انگلینڈ میں 4 سیزن کھیل کے آ چکا ہوں. بات کیا ہے کہ وہاں پہ بولنگ مشین پہ 95-90 مائلز کے اوپر پریکٹس کی جاتی ہے. پولارڈ, کرس گیل, آپ ان کی ویڈیوز اگر دیکھیں تو مین پچ پہ کھڑے ہو کے بولنگ مشین کے اوپر چھکوں کی پریکٹس کرتے ہیں. یہ روپ کو نہیں مارتے, یہ سٹینڈز کو باؤنڈری سمجھ کے مارتے ہیں. پاکستان کی پاور ہٹنگ میں ابھی بھی جو ڈیفیشنسی یا لیک جہاں کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ ان کا جو پریکٹس کا میتھڈ ہے وہ ابھی بھی اس لیول پہ نہیں ہے جو انگلینڈ, آسٹریلیا, ویسٹ انڈیز کے پاور ہٹرز کا ہے. ابھی بھی ہم تھرو ڈاؤن کے اوپر سارا دار و مدار ہے, ابھی بھی روبو آرم سے وہ پھینکتے اور وہ چھکے مار رہے ہوتے ہیں. روبو آرم سے 145 مائل پہ کلومیٹر بال نہیں آئے گا. بات تو سر ہمارا جو تیز بالر ہوتا ہے نا, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, جب وہ نیٹ میں گیند کر رہا ہوتا ہے نا تو کہیں بیٹسمین زخمی نہیں ہو جائے, بتایا جاتا ہے اسے
کہ بھائی نیچے کرنا, आपसे यही बात, कि ऐसा ना हो मैच से बिल्कुल पहले ऐसा वो ही, जख्मी हो जाए, बिल्कुल तैयारी नहीं करेगा तो क्या करेगा. बिल्कुल ऐसा है. हमारे PIA कैंप था तो मैंने यूबीएल के खिलाफ वनडे में 5 आउट के मुझे मौका कैसे मिला कि हमारे ऑफ स्पिनर ताहिर खान साहब बैटिंग कर रहे थे, वो ऑलराउंडर थे. तो हजरत शाह बहुत अच्छा क्विक फास्ट बॉलर था दीर का, उसने बाउंसर किया, उनके हाथ पे बॉल लगा, हेडलाइन फ्रैक्चर हो गया. तो मुझे मौका मिला वनडे में, मुझे वो अलग बात है, मगर उसको इतना बेचारे को प्रेशर, वो बातें सुननी पड़ी और कहा कोई बाउंसर नहीं करेगा, कोई यॉर्कर नहीं करेगा. तो बात ही जब आप मैचेस से पहले प्रैक्टिस में बचेंगे बाउंसर खेलने से और जॉकर खेलने से कि बल्ला ना टूट जाए या ऊपर ना लग जाए, तो फिर आप मैच में कैसे रेप्लिकेट कर सकते हैं उस सिनेरियो को ना. अब गोरों का क्या है कि वो कहते हैं कि भाई ऑल आउट आओ, कुछ भी है, ठीक है. तो अप्रोच का फर्क है. जो दिलेरी की मैंने आपसे बात की ना, वो यही है. जब प्रैक्टिस में 95-90 माइल के ऊपर आप प्रैक्टिस पे छक्के मार रहे होंगे, तो फिर मैच में एहसानुल्लाह है या फिर नसीम शाह है, वो फेयर वो उस लेवल का नहीं होएगा. देखिए मैच सिनेरियो डेफिनेटली डिफरेंट है, मगर प्रैक्टिस मेक्स यू परफेक्ट. तो वही वाली बात है. बिल्कुल सही बात है. वो इन्होंने कहा ना कि एक तो गोरे जिस तरह खेलते हैं, वो कहते हैं जी ऑल आउट आओ, वो कहते हैं पूरे ओवर्स भी पूरे खेलो भाई. ये नहीं है कि आप आधे ओवर्स खेलो और 18 के बाद वापस आ जाओ, ऐसा नहीं है. वो ओवर्स भी पूरे खिलवाते हैं. आप खुल के खेलें, मौका मिलेगा तो खेलेंगे ना. बिल्कुल सही बात है. खुल के खेलना वाकई में एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर दिखाई देता है. एहसानुल्लाह कैसे डिस्क्राइब करेंगे मियां साहब? देखें एहसानुल्लाह अभी तो फिलहाल तो भी PSL के स्टार बने हैं. 12 विकेट 12 विकेटें अभी तो अब तक ले चुके हैं वो 12 विकेटें अभी तक PSL में. तो मुझे ये लग रहा है कि आने वाले सीरीज़ में इनको बिल्कुल चांस देना चाहिए. प्लस जैसे कि उन्होंने स्ट्रैटेजी की बात की, उनको फॉरेन प्लेयर्स के साथ अभी जितना उनका इनकाउंटर कराएंगे उतना ही अच्छा होगा. अभी आपने ड्यूसन की बात करी कि ड्यूसन उनकी हर बॉल पर चढ़ के खेल रहे थे, वो पीछे नहीं गए थे, वो क्योंकि आदी हैं. नसीम भाई आज एक बात बताऊं, विल स्मीट को मैं बॉल कर रहा था. विल स्मीट जो नहीं सॉमरसेट से खेलते हैं, अब तो एक लेग स्पिनर भी हमारे उसमें बॉल, वो लेग स्पिनर को उन्होंने 3 या 4 रिवर्स स्वीप पे चौके मारे. मतलब चौका तो जाहिर है वो जितना, और वो इतना स्विफ्टली उस और परफेक्शन से वो रिवर्स स्वीप पे मार रहे थे, ऐसा लग रहा था कि कोई नॉर्मल मिड विकेट पे शॉट मारता है. तो मैं ऐसे ही पूछ रहा था, तो मैंने कहा यार ये इतनी परफेक्शन है इस रिवर्स स्वीप के ऊपर कि, और इतना पटाखे ऐसा शॉट लग रहा था. तो उन्होंने कहा यार ये 150-200 बॉलें खाली रिवर्स स्वीप की प्रैक्टिस करते हैं. यही फर्क है. वो अपने कमांड ले आते हैं अपने शॉट्स के ऊपर जो उनको खेलना है. अब बाद में फिर शान मसूद पे आऊंगा. शान मसूद पिछले 3 महीने से पाकिस्तान टीम के साथ हैं और आप उनके 80% आउट देखें तो या तो रिवर्स स्वीप खेल रहे हैं या वो पैडल खेल रहे हैं. यार वो उन पे जितने ही रिलाई कर रही थी पाकिस्तान टीम, जो काउंटी में परफॉर्मेंस करके आई थी, उन्होंने अपना गेम प्लान ही चेंज कर दिया है. वो सीधा खेलने वाले. मैंने शान मसूद के खिलाफ ट्रॉफी के मैच खेले हैं, नेटो में भी बॉल किया, सब कुछ है ओवर द इयर्स. वो बहुत प्रॉपर ऑर्थोडॉक्स क्रिकेट खेलने वाले थे. उनका तो गेम ही, उन्होंने पता नहीं किसने उनको क्या बोला है मुझे नहीं पता, मगर वो चेंज हुए. अब बिल्कुल चेंज, मगर पॉजिटिव साइड की तरफ नहीं है ना. आप क्रिकेटिंग शॉट्स खेलें. अब आप अगर वेड बनेंगे और मिलर की तरह आप पीछे क्यों मारना है भाई, सीधा मारो छक्का, 60 उसकी बाउंड्री है यार्ड्स की खाली सीधे. तो सही बात है. इम्प्रोवाइजेशन की प्रैक्टिस भी उतनी ही करनी चाहिए जो अभी राफे भाई ने बात की, कि अगर ऐसा नहीं था कि वो अगर वो मारे जा रहे हैं तो इसका मकसद है कुछ. आप बता रहे थे एहसानुल्लाह पे, हम चले जाएं. अच्छा बात करके बच्चे को तो छोड़ दें जी. एहसानुल्लाह की मैं यही बात करूंगा कि मैं उनसे तो अभी मुल्तान सुल्तान की जो बॉलिंग है वो अब 50-60% अभी एहसानुल्लाह पर रिलाई हुई है. और ओपनिंग पाकिस्तान को हमें एक, जैसे हम लोग ये अक्सर बात करते हैं कि हमारे T20 में भी वही बॉलर्स खेलते हैं, टेस्ट में भी वही बॉलर्स खेलते हैं, ODI में भी वही बॉलर्स खेलते हैं, हर PSL के बाद हमारे साथ ये होता है. तो इस बार जो बोर्ड में चेंजेस आई हैं उससे ये एक्सपेक्टेशंस हैं कि वो एहसानुल्लाह को आपको भी डिफरेंट फॉर्मेट्स में, अच्छा आगे बात, उसमें हम लोग एक्सपेक्टेशन ये करेंगे कि वो टीम में जगह जल्दी बनाएंगे. शुएब भाई कल जो मुकाबला हो रहा है कोयटा ग्लैडिएटर्स वर्सेस पेशावर ज़ल्मी, ये जो लास्ट मैच पेशावर ज़ल्मी हार के आ रही है, कोयटा ग्लैडिएटर्स जीत के आ रही है, किस तरह देख रहे हैं आप इस मैच को? मेरे ख्याल में एक अच्छा मैच होगा. जो टीम सबसे कम गलतियां करेगी वो क्लियर हो जाएगी. जो अच्छा खेलेगा वो जीतेगा. सर ये वाले तबसरे के लिए तो ये तो मैं किसी से भी पूछूं, मैं जा रहा हूँ इसकी टेक्निकलिटीज पे. मेरी टेक्निकें सब फेल हो जाती हैं, मेरी टेक्निकें सब फेल हो जाती हैं. अगर ये कह दिया जाता है कि वो 60 रन से जीत गया हुआ, और रिजल्ट का तो अल्लाह को ही पता है. रिजल्ट का मैं रिजल्ट नहीं पूछ रहा हूँ, लेकिन आपको क्या लग रहा है इस टीम के थोड़े से इम्कानात ज्यादा हैं? नहीं, दोनों टीमें बैलेंस है. जो टीम कम गलती करेगी वो जीत जाए.
लालू भाई बिल्कुल कोयटा ग्लेडिएटर्स जिस एतमाद के साथ जो विक्ट्री हासिल की थी कल, मेरे ख्याल में कि अच्छा होगा और इस जीत के साथ उनको काफ़ी कॉन्फिडेंस भी मिला है मेरे अरे ख्याल सिर्फ में। एक मार्टिन गप्टिल ने रन स्कोर किए थे, देखिए बाकी तो नहीं चले ना। हाँ, बाकी चल नहीं रहे, उमर अकमल से नहीं परफॉर्म हो रहे हैं। हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा क्वेटा ग्लेडिएटर्स को सोचना चाहिए। देखिए शर्जील अगर बाहर बैठ सकते हैं तो अगर कोई परफॉर्म नहीं कर रहा तो कोई भी बाहर बैठ सकता है। क्यों नहीं? मेरे ख्याल में उमर अकमल को काफ़ी मौके दिए हैं, लेकिन उस तरीके से उसने फ़ायदा नहीं उठाया। देखिए विल स्मिथ भी बैठे हुए हैं, मिसाल एक्सपेरिमेंट क्या कर दो सकते हैं। मैचों के बाद लालू भाई बिठा सकते हैं? सिर्फ 2 मैच हुए हैं। बिल्कुल, देखिए नसीब भाई बात यह है कि आप स्टार्ट से अगर गलतियां करेंगे तो फिर वापस आना आपका मुश्किल हो जाएगा। जैसे टूर्नामेंट आगे बढ़ता रहेगा तो आपके वो मुश्किलात भी बढ़ेंगे। मेरे ख्याल में आप एहतियात के साथ आपने एक्सपेरिमेंट भी करने हैं और आपने अभी सोच समझ कर टीम खिलानी पड़ेगी। बंगल जई के लिए बहुत बलूचिस्तान से आवाज आती है, बंगल जई से भी परफॉर्म नहीं हो रहा लालू भाई। बिल्कुल हमने कल सवाल भी की थी सरफराज से। ओपनर होना चाहिए बंगल जई को, बिल्कुल टॉप ऑर्डर। नसीम भाई जो प्लेयर माइंड सेट इनकी टॉप ऑर्डर की होती है तो आप अगर उसको मिडल में खिलाएंगे मेरे ख्याल में कि थोड़ा सा फर्क आएगा, क्योंकि वो बच्चा है। अगर आप ऊपर नीचे जैसन रॉय उनमें तो चेंज नहीं कर सकते। मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं 3 नंबर पे फखर ने भी बड़ी क्रिकेट खेली, जो ओपनर थे जेनवन, उनको खिलाया गया। तो कहीं ना कहीं इस वक्त तो एडजस्ट करना पड़ेगा बंगल जई को। नादरा उमर के लिए एक चीज मैं जरूर उमर को एक चांस देना चाहिए और ये उमर के लिए मे भी कहीं लास्ट चांस ना हो जाए। उमर को इनको चाहिए कि उस वक्त भेजें जब 4-5 ओवर रह जाए, क्योंकि मैंने अभी जितनी भी डोमेस्टिक क्रिकेट फॉलो करी थी वो नीचे ही आए और आगे वो मतलब पुराने गेम ही समझ लो। और उनकी जगह नादरा लास्ट मिनट है हमारा। जैसे बंगल जई को ये ओपन तो उन्हीं से करवाएंगे, मतलब फॉरेनर्स से, लेकिन बंगल जई को शायद कल जो है वो बिठा दें। बिल्कुल बिठा दें। आज कराची किंग्स ने शर्जील खान के साथ चांस लिया तो हो सकता है कल बंगल जई बैठेंगे या उमर अकमल बैठेंगे, ये एक सवाल है। मुझे लगता है ज़ल्मी कल जो है वो प्रोमिनेंट रहेगी। नसीम भाई मेरे ख्याल से बंगल जई बैठेंगे, क्योंकि जब कल मैंने सवाल सरफराज से किया था तो उसने कहा कि आपने पिस्ते बादाम देने हैं मजीद, अगर बंगल जई को हमने इंक्लूड करना है आगे तो आपने पिस्ते बादाम देना है। तो मुझे नहीं लग रहा जो सरफराज का जो आंसर पिस्ते बादाम लाए नहीं, इसका मकसद है। देखिए बहुत देर हो चुकी है, अब बहुत देर हो चुकी है। मेरे ख्याल में पहले क्वार्टर को बिल्कुल ठीक है जी। देखिए दोनों ऐसी टीमें हैं जो दोनों पेशावर ज़ल्मी और कोयटा ऐसी टीम है जो सबसे ज़्यादा फाइनल्स खेली नहीं है, और ये वो एनकाउंटर है जो बहुत ही कोई मोस्ट वॉच्ड है। अगर पेशावर को अगर अर्ली विकेट मिल जाती है जिस तरह कराची ने दी थी, और क्योंकि अब कोयटा पे ये बात आ गई है कि अब इन्होंने सिंगल मैन शो पर रिलाई नहीं करना, तो अगर बंगल से बैठते हैं तो हफीज का इंक्लूजन बहुत जरूरी है और हफीज नंबर भी चेंज होना चाहिए। राफे भाई आप खत्म कर रहे हैं जल्दी से जी। मेरे ख्याल से बंगल जई हो सकता है कि उनको मौका ना मिले, क्योंकि बाहर जो बेंच है उसमें काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जो कि इनको ट्राई किया जा सकता है, और इनका ओपनिंग पेयर जो है वो बहुत सॉलिड है। अभी तक तो रॉय अपने कलर्स में नहीं है फुल फ्लेज, तो रॉय वो ऐसे प्लेयर हैं जो कि सिंगल हैंडेडली, ये कराची किंग्स ने 2 पैर खिलाया ना जैसे फॉरेनर्स का, कोयटा का भी वही एक वो है। उसके बाद आपके पास इफ्तिखार अहमद है, उमर सरफराज है, नवाज है, हफीज है, बिल्कुल। तो आपके पास बंगल जई है, उमर अकमल है, तो कौन फेवरेट है? मैं कोयटा के साथ हूँ। एक तो कोयटा। थैंक यू वेरी मच शुएब भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच लालू भाई, आप तशरीफ लाए। थैंक यू वेरी मच राफे भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। नादरा मुश्ताक साहिबा एंड साद मियां, आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो फिर आज अच्छे मुकाबले देखने को मिले। रिजल्ट जो आया वो ज़रा मार्जिन के साथ था, जो हमारी PSL का खासा नहीं है। हम बड़े क्लोज मैचेस होते हैं, एक्सपेक्ट यही कर रहे हैं कि कल जो मुकाबला हो रहे हैं कोयटा ग्लैडिएटर्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान, ये ज़रा जैसे हमने पहले मैचेस देखे, कोई लास्ट ओवर में जाएगा, कोई मुकाबला होगा, और हमारे क्राउड, हमारा कौम जो है वो इसको एंजॉय करती हुई दिखाई देगी। नसीम राजपूत यहाँ आप लोगों से चाह रहा है इजाज़त। ज़िंदगी रही तो फिर कल रात को 10 बजे आपसे फिर मुलाकात हो रही है। टिल देन अल्लाह ने के बाद।